बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। भुट्टो साहब की आज बरसी, नोडेरो समेत पूरे मुल्क में और मुल्क से बाहर भी बड़े इज्तिमात उनकी याद में पीपल्स पार्टी के कारकुनान, एक जलसा भी हुआ, जरदारी साहब ने खिताब किया और कुछ करारदादें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सामने आई जो कि अजब करारदादें थी। उन पर प्रोग्राम के अगले हिस्से में शरीक होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन डॉक्टर सफदर अब्बासी और मारियाना बाबर। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक बानी अरकान में से एक शख्स चौधरी असलम एडवोकेट साहब, जो कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के तवील अरसे तक प्रोटोकॉल ऑफिसर, चीफ प्रोटोकॉल ऑफिसर रहे, यानी इनकी जो पोजीशन है पार्टी में वो इस अंदाज में आप समझ सकते हैं कि सिंध में जिस तरह मुनव्वर सोहरवर्दी शहीद मोहतरमा के प्रोटोकॉल ऑफिसर थे थ्रू आउट, पंजाब, वफाकी दारुल हुकूमत, सरहद और आजाद कश्मीर में चौधरी असलम साहब उनके साथ थे। और जब मोहतरमा शहीद हुई तो जो उनके साथ जख्मी, शदीद जख्मी होने वाले जो लोग थे उनमें असलम साहब भी थे। लेकिन आज ये यहाँ मेरे प्रोग्राम में बैठे हैं, ये नोटेरो नहीं गए। गालिबन क्यों नहीं गए और क्या पीपल्स पार्टी ने वहां बातें की हैं, किस तरह कारकुन किस तरह देख रहे हैं भुट्टो साहब की बरसी, वहां के इज्तिमा को और वहां से आने वाली बातों को। तो अस्सलाम वालेकुम। और मैं दूसरे मेहमान को भी इंट्रोड्यूस करा दूं, मोहम्मद साले जाफर साहब। आपसे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात होगी, दरमियान में भी बात होती रहेगी। आप पहले बताएं जज साहब, आप क्यों नहीं गए लड़काना? सर, मेरे ना जाने की वजह एक तो वो है कि जो जख्मी हुआ मैं, उसके तहत मैं लंबा सफर नहीं कर सकता। एक तो ये वजह बनी मोहतरमा की शहादत के दिन जो मैं जख्मी हुआ तो उसमें मेरे बैलेट हैं वो सफर करने में मुझे बहुत तकलीफ देते हैं, इसलिए भी नहीं गया। और दूसरी मेरी अपनी एक सोच है कि मैं बीबी को उस कब्र में आज भी बतौर दफन हुए देखना नहीं चाहता। ये अपना मेरा एक फिलोसफी है, वो भी एक माने है इस चीज़ से कि मैं अभी भी समझता हूँ कि वो हमारे साथ हैं, लेकिन जिस तरह से उसको ख़राब किया जा रहा है वो एक अलग कहानी है। जो करारदाद आई और जो फौजिया बीबी कह रही थी, नहीं, उन्होंने फौजिया भाव साहबा ने कहा कि मोहतरमा जो है उनकी कब्र का ट्रायल नहीं होने देंगे नुसरत भुट्टो। ये क्या स्टेटमेंट पीपल्स पार्टी स्टेटमेंट मैं नहीं समझ आ रही कि ये फौजिया भाव साहबा पार्टी में आई, 2002 में आई, और ये किस किस्म के बयान दे रही हैं और पार्टी का सारा पट्टा गोल कर रही हैं ये कि बीबी शहीद हो गई। ये जो 4 अप्रैल का दिन है, 4 अप्रैल को जब फांसी दी गई 31 साल पहले भुट्टो साहब को, जी सर, तो ये जो आज की पीपल्स पार्टी है इसमें कौन सा शख्स, ये रोते हुए बहुत से लोगों में नजर आ रहे हैं इस वक्त, कौन शख्स कहाँ था उस वक्त? बाबर इवान साहब कहाँ थे? ये बाबर इवान तो उस दिन मिठाई तकसीम कर रहा था जब भुट्टो साहब को फांसी लगी थी। ये बड़ी वाज़ेह बात है, इसमें अखबारों में आया, टीवी में भी यही शाया हुआ होगा। 92 में जब बीबी खिताब करने गई पिंडी बार में तो वहां इसने ज़ियाउल्लाह की तस्वीर लगाई हुई थी और नारे मारे। इसको मारा गया बकायदा, ये खाशा खावर हमारा डिप्टी अटॉर्नी जनरल है, पीपल्स पार्टी वालों ने मारा, पीपल पार्टी के कारकुनों ने इसने किया वहां पे हंगामा। अच्छा, और उसके बाद फिर ये वकील बन गया, वकील बनने के बाद फिर नहीं तो बीबी के करीब कैसे हो गए? बीबी के करीब लाया गया इनको किसी न किसी हवाले से, कौन लाने वाले हैं कैसे है वो एक अखबार के सब एडिटर थे और बतौर सब एडिटर ये इनकी हमदर्दियां उस वक्त भी ज़ियाउल हक के साथ थीं और ये काम करते थे अखबार के दफ्तर से हटकर राजा जफरुल हक के PRO के तौर पर। और जी हाँ, और राजा जफरुल हक साहब ने इनको पाकिस्तान टेलीविजन में खबरों का जो मेन बुलेटिन होता था उस पर इनको बतौर न्यूज एंकर भर्ती कराया था राजा जफरुल हक ने। जी हाँ, कॉन्ट्रैक्ट की बुनियाद पर। तो ये PTV से खबरें पढ़ा करते थे और उसके अलावा ऐसे प्रोग्राम जिनमें ज़ियाउल हक की प्रमोशन होती थी उसमें हिस्सा लिया करते थे। अच्छा, यूसुफ रज़ा गिल हमारे वजीर आजम जो हैं, यानी 4 अप्रैल का दिन है, वजीर आजम उस वक्त मजलिस शूरा में थे, वो तो मेंबर थे ज़ियाउल हक की मजलिस शूरा के, इसमें शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा, ये अजब। तो अच्छा, यूसुफ रज़ा गिलानी ज़ियाउल हक की मजलिस शूरा के मेंबर थे और उसके बाद वो पीपल्स पार्टी में आए। अच्छा, शाह महमूद कुरैशी के गवर्नर, उनके वालिद गवर्नर ज़ियाउल हक के साथ क्या? जी हाँ, मखदूम सज्जाद कुरैशी जो शाह महमूद कुरैशी के वालिद मरहूम थे, ज़ियाउल हक से उनकी बहुत ज़ाती याद अल्लाह थी। ये ज़ियाउल हक साहब का इनके घर मुल्तान में आना जाना था। और इसके अलावा भी आप देखिए जो इस वक्त आपके सदर के करीब तरीन लोग हैं, या तो उनका कभी जुल्फ़कार अली भुट्टो और उसके खानवादे से कोई ताल्लुक नहीं रहा, और अगर कहीं कोई ताल्लुक रहा तो वो दोस्ती का नहीं था,
دشمنی کا تعلق تھا، آج وہ ان کے بہت قریبی ہیں، بہت بڑے مصاحب ہیں. تو ابھی حاکم زرداری صاحب سیاست میں تھے. جی حاکم زرداری صاحب کے بارے میں آپ کو بتاؤں، اچھا کیا آپ نے پوچھ لیا. ذوالفقار علی بھٹو کو جب پھانسی لگائی گئی ہے، ذوالفقار علی بھٹو کو جب تختہ پلٹا گیا ہے، تو آصف علی زرداری کے والد گرامی نیشنل عوامی پارٹی صوبہ سندھ کے سربراہ تھے، جہاں پر ذوالفقار علی بھٹو کا تختہ پلٹے جانے کا جشن منایا گیا تھا. یہ تاریخی حقیقت آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اچھا، باقی جو لوگ آئے ہیں، یعنی اب اس وقت رحمان ملک صاحب بھی بعد میں آئے ہیں. یہ بہت بعد میں آئے، تو بی بی باہر گئی ہیں، وہاں جا کے چمٹیاں کیسے چمٹے ہیں، یہ باہر کی باتیں ہیں. اچھا، یہ مجھے جو سب بتائیں، بی بی کی دوبارہ شہادت کا مسئلہ آ گیا ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں قبر کا ٹرائل نہیں ہونا، ان کا ٹرائل نصرت بھٹو سے. آپ ایسا کارکن کیا، یعنی یہ جو لوگ باتیں کر رہے ہیں، آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ یہ بہت غلط کر رہے ہیں. بی بی کو آگے کیوں کر رہے ہیں؟ بی بی شہید ہو گئی، اس کو کیوں لا رہے ہیں آپ ان باتوں پہ؟ یہ افسوسناک بات ہے. سب سارے کارکن، اس کا کیا تعلق ہے ان چیزوں سے؟ آپ نے فیس کرنا، اپنے کیس فیس کریں آپ، اس کا کیا تعلق ہے؟ میری بات سنیں ڈاکٹر صاحب، بہت ایک بات بڑی واضح ہے. بھٹو صاحب کا ٹرائل ری ٹرائل کرانا چاہتے ہیں، کریں، اچھی بات ہے. لیکن جو بی بی آپ کی، جس کی وجہ سے آپ پرائم منسٹر ہیں، جس کی وجہ سے آپ پریزیڈنٹ ہیں، چیف منسٹر ہیں، منسٹر ہیں، اس کا مرڈر ہوا ہے، آپ اس کی انکوائری نہیں کر رہے. باقی بھٹو صاحب کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ کو درد کہاں سے آ گیا بھٹو صاحب کا؟ آپ تو ساتھ ہی نہیں تھے اس کے، جس کے ساتھ تھے آپ، جس کی وجہ سے آپ بنے ہیں، اس کا نہیں آپ بات کر رہے کہ وہ مرڈر کیسی ہوئی ہے. اچھا، یو این کی رپورٹ ان کو کیسے پتا چلی ہے؟ کانفیڈینشیل رپورٹ ڈاکٹر صاحب، یہ انہوں نے غالباً کانفیڈینشیل رپورٹ ان کو کیسے پتا چلی؟ ڈاکٹر صاحب، انہوں نے رکھوا دی. یو این کی رپورٹ جو ہے وہ کانفیڈینشیل ہو یا نہ ہو، لیکن فیکٹس کا ان کو پتا ہے نا جی، کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. ان کو پتا ہے کہ اس پہ الزام کس پر آئے گا. تو لہٰذا یہ فورگون کنکلوژن ہے کہ یہ لوگ چونکہ اس میں ملوث ہونا طے ہے کہ ثابت ہو جاتے ہیں، ان کی کوتاہی ہو، ان کا مجرمانہ تغافل ہو، ان کا ہاتھ ہو، یہ سب کچھ ثابت ہونا ہے. جیسے میں نے ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے بھی نہیں، یعنی آخری وقت میں رپورٹ آ رہی ہے جس دن، تو ان کو یاد آیا حامد کرزئی بڈی ان کا. جی، حامد کرزئی کا سٹیٹمنٹ لیں. ان کو یاد آیا پرنس مکرن کا، اس کا سٹیٹمنٹ لیں، اور لیزا رائس کا لیں. امریکیوں نے کہا کہ ہم 1 سال پہلے کہہ چکے ہیں کہ ہماری طرف سے سٹیٹمنٹ نہیں آئے گا، اور ہمیں، یعنی اب اس مرحلے پہ انہوں نے دنیا بھر کو انوالو کر لیا جو رپورٹ آنے والی ہے. یہ ایک ہتھ کنڈا ہے ڈاکٹر صاحب، یہ ایک ہتھ کنڈا ہے کہ کسی طریقے سے بے نظیر بھٹو کی جو اسیسینیشن ہے وہ بری ہو جائے، دب جائے ان کے جسد خاکی کے ساتھ. نہیں، میرا خیال ہے ایسا ہونے یہ کارکن اور پاکستان کبھی ہونے نہیں دیں گے. پاکستانی قوم ہے، ٹھیک ہے، ان کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن بی بی کا ایک مرڈر جو تھا وہ قوم کے لیے بھی سانے تھا. اس مرحلے میں جب بی بی کا نام استعمال ہو رہا ہے کہ وہ مین ایکیوز تھی اس مقدمات میں، اس پہ صفدر عباسی سے بات کریں گے. وہ کبھی مین ایکیوز تھی نہ ہیں، نہ تھی وہ کبھی. اور یہ نام استعمال ہو رہا ہے، وہ نام استعمال ہو رہا ہے. اور کارکن چپ رہیں گے؟ کارکن میرا نہیں خیال اب چپ رہے ہیں. اب وقت آ گیا کہ کارکن کو بولنا چاہیے کہ ہماری شہید ہوئی ہے، اس کا نام کیوں لے رہے ہو تم لوگ؟ پارٹی چلاؤ چلانی چلتی ہے، نہیں چلتی. آپ سے پوچھوں، آپ کو کیا لگتا ہے کس نے مارا ہے؟ سر بڑا واضح ہے جو رول ہے بندوں کے. جیسے میں نے اپلیکیشن بھی دی ہوئی، ہائی کورٹ میں بھی ریٹ چل رہی ہے کہ بابر امان اور رحمان ملک کا بڑا میجر رول ہے اس میں، اس کے مرنے میں، اس کی شہادت میں. اگر یہ اس کی گاڑی کو اس کانوائی سے علیحدہ نہ کرتے، وہ کبھی بھی شہید نہ ہوتی. ساری سیکورٹی لے کے وہاں بھاگے اور زرداری اس بیٹھے ہوئے تھے. آ کے جب یہ بی بی شہید ہوئی ہیں، اس کے پیچھے کس کی کانسپریسی ہے وہ یہی بتائیں گے کہ انہوں کو کس نے کہا ہے، جس نے وہ جگہ دھوئی ہے اس کو کس نے آرڈر کیا تھا. یہ سارے پھنسیں گے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں طاہر صاحب اور سافر صاحب، اور وقفے کے بعد ڈاکٹر صفدر عباسی لاڑکانہ میں اور مریانہ بابر جو محترمہ کے کافی قریب بھی رہی اور کافی کچھ لکھا انہوں نے محترمہ بینظیر بھٹو کے بارے میں، ایک وقفے کے بعد دونوں سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو پیپلز پارٹی کے جلسے میں کہا گیا ہے کہ ٹرائل نہیں ہونے دیں گے محترمہ کا تو نام ہی نہیں ہے نیب کی لسٹ میں. محترمہ تو شہید ہو چکی، محترمہ کا ٹرائل نہیں ہونے، اور نصرت بھٹو کا ٹرائل نہیں. نصرت بھٹو صاحبہ ہے کہاں؟ ایک وقفے کے بعد ڈاکٹر صفدر عباسی اور مریانہ بابر.